हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद अहमद काज़मी लेकर आया हूँ आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। हम आपको अंतर्राष्ट्रीय और देश की खबरें रेगुलर पहुंचाते हैं और उसके साथ-साथ कुछ इंटरव्यूज़ के तरीके से इंटरव्यूज़ के ज़रिए आपको और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन पहुंचाने की कोशिश करते हैं। कुछ जानकार लोगों से आपकी मुलाकात कराते हैं, आपके रूबरू कराते हैं। अभी हाल ही में लेबनान की राजधानी बेरूत में जो एक बड़ा धमाका हुआ है, इतना बड़ा धमाका कि तकरीबन आधा बेरूत उससे मुतासिर है, तबाही है और अब तक तकरीबन 160 लोगों के मारे जाने की खबर है, 6000 लोग ज़ख्मी हैं, 3 लाख लोग, 3 लाख परिवार बेघर हुए हैं। बहुत बड़ा डिवास्टेशन है। इस पर इस पूरे इलाके को बेहतर समझने वाले नई दिल्ली में मौजूद सीरिया के सीनियर जर्नलिस्ट, जो उस पूरे खित्ते को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं और भारत को भी अच्छी तरह से जानते हैं, एक लंबे अरसे से भारत में हैं और सीरिया की ऑफिशियल न्यूज़ एजेंसी साना के अलावा और कई टेलीविज़न नेटवर्क को, रेडियो को भी यहाँ से रिपोर्टिंग करते हैं। डॉक्टर वाइल अव्वाद साहब, वेलकम है आपका मीडिया स्टार वर्ल्ड में। आप ये बताइए कि ये इस धमाके को आप किस तरह से देखते हैं? ये सिर्फ लापरवाही की वजह से हुआ धमाका है या इसके पीछे कुछ और कहानी है? बहुत बहुत शुक्रिया। आप बहुत तारीफ किया था। हम सबसे पहले आपके लिए बताना चाहिए, सीरिया, इराक और लेबनान का कहानी एक ही है। ये रिजीमी चेंज पॉलिसी जब तक अमेरिकन शुरू किया वो इराक के अंदर, तो उसके आगे वाले की सीरिया से बात कर रहे हैं, अभी तक ईरान की बात करके, क्योंकि ये तीनों देश में अगर ईरान के साथ मिला गए थे तो एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस हम लोग कहना चाहते हैं। एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस क्या होता है? मतलब ये जो एंटी इजराइलीज सेंटिमेंट और एंटी अमेरिकन हेजेमनी इन द रीजन, तो ये लोग हमारे मतलब ये सपोर्ट कर रहा है। अभी अमेरिकन सैंक्शन लगा दिया था ईरान के ऊपर, सीरिया के ऊपर और लिबनीज के ऊपर करा दिया था। लिबानन में जो हो गया ट्रेजेडी है, बिल्कुल कैटास्ट्रोफी है। जो लोग मर गया था वो रहमतुल्लाह अलैहिम जमीआन है, ये तो बिल्कुल गलत का हो गया था। लेकिन अगर आप कहानी पूरा देखना चाहिए, आप मालूम होना चाहिए, तो 7 साल हो गया था यहाँ पर ये बम, ये नाइट्राइट सोडियम वहां पर करा है एयरपोर्ट के अंदर, और किसी के को काम नहीं किया जब तक ये हादसा दिया सरकार आ गया। जो आज भी उनके लिए रिजिग्नेशन होना चाहिए और हो रहा है, ये चक्कर ये है। उसकी सरकार आ गया था 6 महीने, उन्होंने पूरा इन्वेस्टिगेशन शुरू किया था। ये माल है जो खतरनाक है, माल वहां पर जो पोर्ट में खरा निकालना चाहिए। और जिस दिन जो आज जो ऑफिसर है जो उनकी इन्वेस्टिगेशन चल रहा, वो उनके लिए होमोसाइड हो गया 1 महीने से पहले। और उसके बाद जब तक उनकी पूरा इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गया, ये बम ब्लास्ट शुरू हो गया। अभी तक ये लोग वहां पर फौज में आ गया था, सरकार में लोग है और लोग में आ गया था, बाहर का डेमोन्स्ट्रेशन कर रहा है, ये रेजिग्नेशन हो रहा है, ये सरकार निकालना चाहिए। मतलब पूरा पूरा कहानी एक ही चीज है, टू कंसील द इन्वेस्टिगेशन। उसकी जो ये क्या हो गया वहां, किसी को बताना नहीं चाहिए ये कैसा आ गया शिपमेंट, अभी तक किसी के मालूम भी नहीं। देयर आर लॉट्स ऑफ क्वेश्चंस टू आंसर, बट एक एक चीज बात करना चाहिए। देयर आर 3 इंटरेस्ट इन लेबनान आजकल। मेडिटेरेनियन सी, जो वहां पर ये लेबनान, सीरिया, इजराइल, साइप्रस में वहां पर शेयरिंग विद द रिसोर्सेज, वो तो काफी तेल वहां पर डिस्कवर कर दिया था, तो इसलिए ये तो तेल के मामला है, ये सबसे बड़ी इंटरेस्ट है। दूसरी इंटरेस्ट है अमेरिकन हेजेमनी इन द रीजन, उनकी मतलब ये इजरायली हेजेमनी, मतलब इजरायली जब तक डोमिनेंस है, सीरियन सरकार कमजोर हो जाएगी, लिबनीज सरकारें भी कमजोर हो जाएगी। ये दो चीज शुरू हो गया था, इराक हो गया था, अभी सीरिया शुरू हो रहा है और उसके बाद लिबनन भी है। तीसरी बात है, सबसे खतरनाक है इसराइल की चैलेंजिंग द सिक्योरिटी ऑफ इसराइल इज द नेशनल रेजिस्टेंस फोर्सेस ऑफ लेबनान, व्हिच इज रिप्रेजेंटेड बाय हिजबुल्लाह पार्टी। हिजबुल्लाह पार्टी में काफी स्ट्रांग है और काफी डिटरेंस फोर्स है। इसराइल इन्वेजन और एक्सपेंशन प्लान बंद कर दिया था। इसलिए इस बॉम्ब के लिए सबसे पहले हमको ये पूछना चाहते हैं, ये हु इज द सोल बेनिफिशियरी ऑफ दिस बॉम्ब? जी, जी। तो ये सोल बेनिफिशियरी तो बज़ाहिर जैसा कि आप बता रहे हैं और मुख्तलिफ रिपोर्ट्स आ रही हैं, वो ज़ाहिर है इज़राइल की एक तरह से उनकी नज़र से अगर देखा जाए तो इज़राइल को ज़्यादा सिक्योर करने की तैयारी है, जिसमें अगर हिज़्बुल्लाह कमज़ोर होता है तो उसको ज़्यादा
ایک طرح سے سیکیور کیا جا سکتا ہے. تو یہ اس میں یہ ابھی کچھ رپورٹس ایسی میں دیکھ رہا ہوں, ویٹرنس ایک ویب سائٹ ہے ویٹرنس ٹوڈے, اور اس نے تو اس حد تک کہا ہے کہ نیوکلیر میزائل اسرائیل نے اس پر مارا ہے. کچھ ایسی امیجز بھی آئی ہیں, حالانکہ اسے ویکیپیڈیا پر کچھ بہت زیادہ بھروسے کی ویب سائٹ نہیں کہا جاتا, لیکن وہ بار بار ایسی رپورٹس دے رہا ہے. آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ دیکھ لو, ابھی کوئی راکٹ لانچنگ نہیں ہو سکتا کیونکہ سرکار اور اسرائیلی سرکار کچھ نہیں کر سکتے. بہت ڈر لگتا ہے یہ کہ حزب اللہ, انہوں نے ایک جوان ان کے لیے مار دیا تھا سیریا کے اندر, ایک سیکیورٹی حزب اللہ پرسنل وہ مار دیا تھا دماسکس کے اندر. اس لیے حسن نصر اللہ خود بتایا تھا یہ ہم کو وہ کے مطلب انتقام کرنا چاہیے, اس لیے پورا سرویلنس شروع کر رہا ہے. تو ان کی نہیں کر سکتے کچھ, کیونکہ بالکل they will never do it. دوسری بات, راکٹ نہیں ہو سکتا کیونکہ دیکھ لو یہ جو وہاں پر ڈائنامائٹ کسی نے بمب لگایا, یہ پاؤڈر ہے, اور پاؤڈر کے اندر جب تک وہاں پر انگوری شروع کرنا چاہیے جو کیچ فائر, دیر ہیز ٹو بی اے بمب. اور یہ تو پاؤڈر شروع کر رہے, گیس بن جاتے کیسے, جب تک ان کی کوئی انسائڈ بمب شروع ہو گیا. تو اس لیے کانسپیریسی تھیوری بہت ہے, یہ کہنا یہ انہوں نے کیا, لیکن سب سے بڑی چیز ہے somebody must have implemented something under the پریس میں شروع کیا. اور ان کی انٹینشن ایک ہی ہے, انٹینشن اتنا پورا لیبنان اور داحیہ جو بیروت کے اندر وہ پورا ڈسٹرکشن کرنا چاہیے. حزب اللہ سپورٹر اور حزب اللہ جو سیکریٹری ہے حسن نصر اللہ, انہوں نے نکالنا چاہیے. اس لیے وہاں پر یہ بم کے لیے, لیکن خدا کی قسمت ہے 60% آف دا بمبنگ جو ڈسٹرکشن سی کے اندر چلا گیا تھا, باقی شور میں اندر ہے صرف 20% میں, اس لیے ڈیمیج کم ہے. وہی ہم لوگ بات کرنا چاہیے, وہ انٹینشن کیا ہوتا ہے. دیکھ لو میکرون آ گیا, میکرون فرینچ پریزیڈنٹ کس بارے آ گیا تھا, ان کے لیے ایک بارے آیا تھا, وہ they want to cover up of the investigation. اسی میں کہہ رہا ہوں انٹرنیشنل انویسٹیگیشن کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہے. اٹ ہیز ٹو بی اے لوکل انویسٹیگیشن. جو وہ آرمی آف لیبنان, سیکورٹی آف لیبنان شوڈ فائنڈ آؤٹ یہ کس نے کرا دیا تھا, کیوں وہاں پر آ گیا, یہ شپمنٹ کہاں سے آیا. اور ابھی ہماری رپورٹ بھی آ رہے کوئی اور شپمنٹ ہے, کوئی اسمگلنگ بھی وہاں پر شپمنٹ نائٹرائٹ وہاں پر رکھ دیا تھا ایئرپورٹ میں, پورٹ آف بیروت. وہ سیرین ریبل کے لیے ٹیررسٹ انہوں نے ٹرانسفر کر رہا ہے, کیونکہ وہاں پر بالکل سپورٹ کر رہا ہے. ان کی صرف ایک ہی سی سائٹ میں آنا چاہیے, بیروت کے تھرو. اور بیروت میں اگر یہ کہانی صحیح ہے جو ابھی لوگ وہاں پر ہم لوگ وہ آ رہے, وہ کہہ رہے وہاں پر بھی سپورٹ دے, لیکن اٹ از آل ان دی ہائپوتھیٹیکل ہے. ہم کو I don't want to give any definite. ہم کو صرف یہ انویسٹیگیشن ول فائنڈ آؤٹ کس نے کیا تھا, کس کا ذمہ داری ہے, کیوں کیا تھا, اور who are going to be responsible and put behind bar. اچھا, ابھی ایک ڈونرز کانفرنس ہوئی ہے 30 ملکوں کی, اس میں ایسی رپورٹس آ رہی ہیں, میں لبنان کے کچھ اخبار دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے کنڈیشن رکھی ہے کہ جب تک سرکار نہیں بدلے گی ہم مدد نہیں دیں گے. تو یہ اس کو بھی آپ اسی طرح سے حزب اللہ کے خلاف دیکھتے ہیں, کس طرح سے یہ کیا آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھ لو, جب تک یہ سرکار بن گیا 6 مہینے پہلے, وہ تو کہہ رہی ہے سرکار از اپرووڈ حزب اللہ. یہ سرکاری یہ ویسٹرن گورنمنٹ اور سب کو وہاں پر دے آر اونلی اسٹوج آف اسرائیل گورنمنٹ. جب تک اسرائیلی مانگ رہے تو انہوں نے جب ان کی ڈکٹیٹ کرنا, یو ایس بھی ہے, فرانس بھی ہے, برٹن بھی ہے, سب کو ایک کہانی کہہ رہے حزب اللہ ہٹا دو, حزب اللہ ڈسمینٹل کرو, حزب اللہ نہیں چاہیے. حزب اللہ کیوں وہاں پر آرمی کہاں سے بنا تھا؟ حزب اللہ came to existence only because of Israel invasion. 1980 ہے, آپ یاد ہے, انہوں نے انویٹ کیا تھا وہاں پر. یہ جب تک انویٹ کیا تو حزب اللہ آ گیا تھا. تو حزب اللہ از اے ریزسٹنس فورسز اگینسٹ آکوپیشن. لیکن جب تک سرکار بن گیا, حزب اللہ از اے پارٹی in the part of the Lebanese society. یہ تو سیکٹیرین ڈیموکریسی لیبنان ڈیوائیڈڈ میں آپ کا معلوم ہو گیا یہ اسٹرکچر کیسے بنا. اس لیے وہاں پر لوگ باہر سے آیا تھا. The changing of the government need to change the political system of Lebanon. اگر political system بدلا نہیں ہوتا تو we will continue the same thing. لیکن دوسری بات یہ سب سے اہمیت ہے سیریا اور لیبنان کے لیے, وہ سب سے بڑی مطلب یہ obstacles in the hegemony of American and Israelis inside this region. اگر یہ سرکاری کمزور نہیں ہو رہا ہے تو there has to be a foreign intervention. اور باہر والے کے لوگ انٹروین کرنا چاہیے. They wanted to weaken these two governments.
اور وہاں پر امریکن سیزر میں لو جو سینکشن شروع کیا لیبنان کے اوپر اور سیریا کے اوپر سب سے زیادہ سخت ہو گیا تھا ہمارا اکانومی ہے، یہ اکنامک ٹیررزم شروع ہو گیا یونائٹڈ اسٹیٹ، اس لیے ابھی تک بیروت ڈسٹروئی کر دیا تھا. انہوں نے یہ کہہ رہے ہمارا کے لیے مطلب پورا آبجیکٹو اچیو کیا تھا. اور انٹرنیشنل ہیلپنگ آف لیبنان از اونلی کنڈیشنل، کیوں کہہ رہے سرکاریں بھی بے وقوف ہے، بے ایمانی کا سرکار ہے، لیکن وہ تو سرکار سب کو ساری دنیا معلوم ہے. اگر اس پولیٹیکل سسٹم میں آج ہڑتال دیا تھا، پرائم منسٹر وہ ریزائن ہو رہا ہے، کل الیکشن ہو جائے، وہ سیم پیپل ول کم بیک، اس میں کیا فرق پڑتا؟ دیر از نو سولوشن. تو سولوشن اگر آپ انٹرنیشنل مطلب یہ بلیک میلنگ شروع کر رہا ہے، نتھنگ ول چینج آن دا گراؤنڈ. اچھا، جب آپ اتنا یقین سے کہہ رہے ہیں کہ حزب اللہ جو ہے سرکار میں رہے گی، یہی آپ کا مطلب ہے، حزب اللہ اتنی مضبوط کیسے ہے؟ کتنی سپورٹ ہے؟ کیا انہیں عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ یہ شیعہ گروپ ہے، صرف شیعہ سپورٹ میں ہے؟ آپ چونکہ اس خطے کو جانتے ہیں، آپ گئے بھی ہیں بیروت، آپ بتائیے، چونکہ آپ کے دمشق سے بہت نزدیک ہے، آپ کا پڑوسی ہے، آپ وہاں جو حزب اللہ کا سپورٹ بیس ہے وہ کیا ہے، کیسے ہے، پبلک میں اور سرکار میں؟ دونوں ہے. پبلک سب سے زیادہ ہے اور عرب سمپیٹی ود لیبنیز بہت اسٹرانگ ہے. اور حزب اللہ جب تک 2006 انہوں نے اسرائیل ڈیفیٹ کیا تھا، nobody could defeat the Israelis ambition except حزب اللہ. یہ تو سب کو معلوم ہے. فلسطین پورا کھا گیا تھا، حزب اللہ ابھی تک رہے گا. انہوں نے فورس اسرائیل ٹو ودرو، تو ابھی تک پورا ساؤتھ آف لیبنان ودرو کر دیا تھا. کیوں؟ بیکاز آف دا ریزسٹنس. تو اس لیے بہت ان کی مطلب ریپوٹیشن کافی ہو گیا عرب ملک میں، یہ ریزسٹنس جنون آدمی. اس لیے وہ پارٹی وہ بھی بن گیا تھا نیشنل پارٹی ان لیبنان. وہ الیکشن بھی کر رہا ہے، وہ تو کافی ان کے سیٹ ہے. وہ کرسچنز بھی سپورٹ کر رہے. جو مشیل عون وہ کرسچن ہے، جو راشٹرپتی ہے، وہ تو ان کی پارٹی بھی سپورٹ کر رہے حزب اللہ، اور عمل کے گروپ بھی سپورٹ کر رہے. ناٹ اونلی دا شیعہ اینڈ دا سنی. The problem is one. It is Israel. Israel is the problem for the whole region. It's not only for the Shia. It is a problem for the Sunni, for the Shia, for everybody. It is expansion. وہ تو پورا expansion کر رہا ہے. If it is want to expand at the cost of the Arab country, and that's why people are resisting. Resistance میں کس بارے بات کر کے؟ Only against occupation. It's nothing to do with the Israelis existence. It is because Israel intention وہاں پر ان کے لیے لیبنین بارڈر مانتے. وہ کہہ رہے آپ کو تورت سے میری ٹائم باؤنڈری زیادہ چاہیے، کیونکہ وہاں پر سب سے زیادہ گیس میں لیبنی شور ہے. تو اس لیے پریشر لگا دیں گے. انٹرنیشنل پریشر از مینٹ اونلی ٹو سیٹسفائی اسرائیل اینڈ دی امریکہ. اچھا، اس سب کا یہ بتائیے کہ ابھی چونکہ سیریا خود اپنے گھریلو پرابلمز میں الجھا ہوا ہے، ابھی ادلب باقی ہے، ابھی کہیں کہیں سے آتنکوادیوں کا اثر بھی نظر آتا ہے، اور ایک جنگ ہے مسلسل ملک کے اندر، بڑی تباہی سے گزرا ہے سیریا. ایسے حالات میں کیا سیریا بھی بیروت کو، لبنان کو کچھ مدد کرنے کی حالت میں ہے؟ بالکل. سیریا سب سے پہلے والے دیش میں جو انہوں نے پورا کیا تھا. ہم لوگ آپ کے لیے سپورٹ بھی کر رہے ہیں. وہاں پر ان کی میڈیسن بھی بھیج دیا تھا، میڈیکل اکوپمنٹ بھی بھیج دیا تھا شروع سے، کیونکہ دس از نیکسٹ ڈور نیبر. خاندان بہت ہے، وہ انہوں نے رشتہ دار بھی ہے. وی ہیو اراؤنڈ 20 لاکھ لوگ ہیں وہاں پر، دونوں دیش رشتہ دار ہے. تو یہ کیسے چھوڑ سکتے؟ ہم کو نیبر شوڈ بی دا فرسٹ ٹو کم. لیکن ہم بھی ہے مطلب ود دی اکنامک سینکشن، ود دی کووڈ-19 وہ شروع کیا تھا 19 کا، ہمارا کورونا شروع ہو رہا ہے، بہت سخت ہو گیا، پھر بھی سیریس سرکاری ہیلپ کر دیا تھا. وی آر ایگزسٹنس ایک ہی ہے، دیش ایک ہی ہے. two system but two different country but people of the region ایک لوگ ایک. اچھا، آخر میں ترکی کے بارے میں سوال کرنا چاہوں گا. ترکی کا کیا اس میں ریسپانس کیسا ہے؟ چونکہ اس کے اسرائیل سے بھی تعلقات ہیں، ڈپلومیٹک تعلقات ہیں. وہ ایک ڈیول قسم کی امیج بن رہی ہے دنیا میں. ایک طبقہ وہ ہے جو وہ یہ انتظار کر رہا ہے کہ شاید سلطنت عثمانیہ بحال کر لیں گے رجب طیب اردوغان. دوسری طرف اسرائیل سے تعلقات ہیں. اس بیروت والے دھماکے کے بعد ترکی کا کیا ری ایکشن ہے؟ سب سے بڑی پرابلم ہمارے پورا دیش کے لیے ترکی کا سب سے بڑے دیش میں خراب کر دیا ہمارا دیش سیریا کے اندر. یہ پورا انفراسٹرکچر کھول دیا تھا، ٹیررسٹ آرگنائزیشن پورا سپورٹ کر دیا. یہ اردوغان سرکار ہے، انہوں نے جو زیرو پرابلم نیبر کے ساتھ میں
पूरा नेबर का शुरू हो गया था, प्रॉब्लम हो रहा है। देख लो मरी टाइम अभी लैंडिंग, अभी तेल की मामला है, उनके लिए तेल शुरू हो गया था, लीबिया में गया था, अभी तक साइप्रस के भी साथ में झगड़ा शुरू हो गया, ग्रीस की झगड़ा शुरू हो गया, इजिप्ट की शुरू हो गया था, अजरबैजान वो उन्होंने वहां पर अभी सपोर्ट कर रहा अर्मीनियन अगेंस्ट अर्मीनियन, रशिया भी है, सीरिया है, इराक है। मतलब अर्दोगान का पॉलिसी, इनकी इंटरनल पॉलिटिक्स से सबसे बड़ी प्रॉब्लम। इस आदमी के लिए सिर्फ वो पॉलिटिकल इस्लाम, ही इज ट्राइंग टू रेट द न्यू ऑटोमन शुरू करना वहां पर, ये दिमाग में किसी ने बताया था, यू आर द न्यू ऑटोमन एम्पायर। तो इसलिए वहां पर उन्होंने काफी इंटरवेंशन शुरू हो गया। लिबनीज के अंदर अभी तक सबको मालूम हो गया सारे मूवमेंट, अभी देख लो उनका फ्लैग भी शुरू हो गया था, हड़ताल वाले लोग जब तक डेमोन्स्ट्रेशन शुरू, उनके फ्लैग में मतलब ये तो सबसे मुस्लिम ब्रदरहुड ऑर्गेनाइजेशन, सारे तकफीरी ग्रुप है, उन्होंने सपोर्ट कर रहा है। ही थिंकिंग दैट ही कैन टेक द इस्लामिक वेव एंड मेक उम्मा थ्रू द फेक नेम। ही हैज नथिंग टू डू विद इस्लाम, ही नोज एवरीथिंग एक्सेप्ट इस्लाम। ये पूरे देश में जब तक उनकी प्रॉब्लम शुरू हो गया, गैगिंग द इंटेलिजेंस इन हिज ओन कंट्री, गैगिंग जर्नलिस्ट, जेलिंग एवरीबॉडी, एंड उसके बाद हैविंग प्रॉब्लम विद ऑल द नेबर, और अभी तक ही इज एक्सपेंडिंग। where are we heading? अच्छा, ईरान ईरान का इस वक्त कैसा रोल है, क्या है? क्योंकि आप लेबनान और ईरान के बीच में सीरिया है, ये एक तरह से सीरिया को हिजबुल्लाह तक और हमास तक मदद पहुंचाने के रास्ते के तौर पर भी दुनिया में देखा जाता है कि ईरान इस रास्ते से सपोर्ट करता है। अब बेरूत के मामले में अब तो चूंकि सड़क का रास्ता खुला है, क्या सड़क के रास्ते से इराक सीरिया बॉर्डर खुलने के बाद क्या कुछ आसानी हुई है इस वक्त इमरजेंसी सपोर्ट पहुंचाने के लिए? देख, मैं शुरू से आपकी कह रहे, एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस जो हमारा फलस्तीन, लिबानन, सीरिया, इराक, ईरान, इस एक्सिस वाला ये पूरा अमेरिकन डिस्ट्रॉय करना चाहिए। उन्होंने शुरू किया था ईरान के अंदर, उनकी सैंक्शन शुरू किया, फिर इराक में वहां पर उन्होंने इन्वेड कर दिया था, सर सद्दाम हुसैन हटा दिया था, फिर अलकायदा आईएस वहां पर टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन सपोर्ट कर दिया था, फिर अभी उनकी सीरिया के अंदर सेम हालत, पूरा हालत हो गया, लिबानन पूरा हालत, उनकी पूरा एक्सिस में प्रेशराइजिंग ईरान टू पुट मोर प्रेशर। सबसे पहले हमारे जब तक कॉलिन पावल सीरिया आ गया था 2005, जब तक वो इराक इन्वेजन हो गया, उनकी क्या डिक्टेशन करे, कट योर रिलेशन विद ईरान, ओपन योर रिलेशन विद इजराइल, डिसमेंटल हिजबुल्लाह। 3 आइटम है, वो 3 आइटम इजरायली डिमांड है, तो किसी का डिमांड नहीं है। आई एम जस्ट रिपीट, बार बार मैं कह रहा हूँ, there is a dominance in the region। आप यूनियन हानो ऑडिट यूनियन 1942 उन्होंने खुद लिखा था कि हम लोग इजरायली पॉलिसी फॉर द 19th सेंचुरी, आप पढ़ लो, सारी दुनिया लिखा है इसमें कैसे। क्लीन ब्रेक्स वहां पर 1996 न्यू कॉन्स वहां पर वो भी लिख दिया था। दे हैव टू डिस्ट्रॉय, ये हमारे नकमत हो गया, जहां पर तेल है, गैस भी है, नेचुरल रिसोर्सेज उन्होंने छोड़ने के लिए और वो चोरी करने के लिए। अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी इज टू प्लीज इजराइल, और कुछ से आ गया कोई इंटरेस्ट नहीं है मिडिल ईस्ट में। अगर आप ये देखते कॉम्युनलिटी बिटवीन अमेरिका एंड ईरान, यू विल फाइंड मोर कॉमन ग्राउंड रादर देन डिफाइनिंग ग्राउंड। इसलिए वो उन्होंने प्रेशर लगा दिया, सीरिया इराक बॉर्डर भी बंद कर दिया था, लिबनीज बॉर्डर ब्रिज भी करना चाहिए। दे वांट टू आइसोलेट हिजबुल्लाह। हिजबुल्लाह इज द ओनली thorn in the throat of Israel and the Americans। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर वाइल अव्वाद साहब, आपने हमें वक्त दिया, बहुत ही अहम इंफॉर्मेशन आपने दी, खास तौर पर जिस तरह से आपने ये एक्सिस के बारे में बताया कि ये पूरा एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस इसको तबाह करना चाहता है अमेरिका और इजराइल, और अमेरिका इजराइल को सिक्योर करने के लिए हिजबुल्लाह को कमजोर करना चाहता है, और उसी पूरी कहानी को जोड़ने की कोशिश है। लेकिन ग्राउंड पर जिस तरह से आपने बताया कि हिजबुल्लाह की सपोर्ट न सिर्फ शिया लोगों में बल्कि सुन्नी और ईसाई और दुरुज उन सब में सपोर्ट है उनकी, तो बहरहाल ये हालात हमेशा इजराइल और अमेरिका के हक में बदल सकेंगे, ये बिल्कुल मुमकिन नजर नहीं आता जिस तरह से आपने बताया। खासतौर पर तुर्की के प्रेसिडेंट का रोल भी आपने बताया कि इस पूरे खित्ते में, खासतौर पर सीरिया में, इराक में जो वो नक्शा बदलने की कोशिश थी दाइश के जरिए, उसके बावजूद वो सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान बनना चाहते हैं, खलीफा बनना चाहते हैं। ये बहुत ही गैर मामूली किस्म के डेवलपमेंट्स हैं, दुनिया को नजदीक से समझने के लिए बहरहाल लोगों को जरूरत है कि आंखें खोल करके और जज्बाती ना हो, खबर को खबर की तरह से लें। ये जो सल्तनत उस्मानिया का ख्वाब एक जमाने में
सद्दाम हुसैन को एक ज़माने में गद्दाफी को कुछ लोग अपने खलीफा के तौर पर मानते थे, लेकिन मायूसी मिली उन्हें। अब भी ऐसा लगता है कि शायद, जैसा कि आपने बताया, क्योंकि आप उसी पड़ोस से, वहीं से हैं, और आपके यहाँ तो सीरिया में 30 किलोमीटर अंदर तक तुर्की की फौजें मौजूद हैं। अमेरिका देर ज़ोर में तेल चोरी कर रहा है। तो ये सारे वाकयात हैं। तो बहरहाल मैं अपने दर्शकों से कहूँगा कि मीडिया स्टार वर्ल्ड की कोशिश होती है कि इंफॉर्मेशन सही जगह से और अच्छे जानकार लोगों से आप तक पहुंचाई जाए। इसी के साथ बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर वाइल अब्बास साहब, थैंक यू वेरी मच। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय हिंद। मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर ज़रूर शेयर करें।